बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अब हम आपको एक गरीब घर के इफ्तार का वाक़या बताने वाले हैं। इस वाक़ये को सुनकर यकीनन आपके आंखों में आंसू आ जाएंगे। इफ्तार के वक्त गरीब के घर का क्या हाल था, आइए जानते हैं। ये कहानी अल्ताफ़ और शकील साहब की है। रमज़ान का महीना था। अल्ताफ़ ने अपनी बीवी से कहा, जल्दी करो, इफ्तार का वक्त होने वाला है। अल्ताफ़ साहब घड़ी को देखते ही बोले कि लस्सी और शरबत बना लिया है। बीबी ने जवाब दिया, जी हाँ, बना लिया है। अल्ताफ़ साहब ने कहा, हाँ देखो तो सही किस कदर गर्मी है, लस्सी के बगैर तो मज़ा ही नहीं आता। इसके बाद बीवी ने बच्चों के साथ मिलकर दस्तरखान पर एक एक चीज़ सजाना शुरू कर दी। पकौड़े, समोसे, दही बड़े, चना चाट, फ्रूट, लस्सी, रुआवज़ा, दूध वाला शरबत वगैरह सब दस्तरखान पर एक एक करके सजा दिया गया। इतने में अल्ताफ़ ने कहा, अरे बेगम, खजूरें तो लेकर आओ, खजूर से तो रोज़ा खोलना सुन्नत है। बीवी ने कहा, जी जी लाती हूँ, ये लीजिए, खजूर भी आ गई। दस्तरखान सजा हुआ था। छोटे बड़े सब बैठकर रोज़ा खोलने का इंतज़ार कर रहे थे। अल्ताफ़ ने कहा, बेगम, सालन में आज क्या बनाया है? नमाज के बाद घर आकर फ़ौरन खाना खाऊंगा। बीवी कहने लगी, जी सालन भी बना लिया है, आपके पसंद के कोफ्ते पहले ही बनाकर फ्रीज में रखे हुए हैं। इस पर खुश होकर अल्ताफ़ ने कहा, हमारी बेगम के सलीका मंदी के क्या कहने। और फिर सब घर वालों ने दुआ के लिए अपने हाथों को उठा लिया। इफ्तार के वक्त रोज़ेदार की दुआ अल्लाह कबूल फरमाता है। दोस्तों, आपको बता दें कि अल्ताफ़ साहब के पड़ोस में ही शकील भाई का घर भी मौजूद था। बस एक दीवार का ही फ़र्क था। शकील ने अपनी बीवी से कहा, अरे सुनती हो, कुछ है रोज़ा खोलने के लिए? बीबी बावर्ची खाने से आवाज़ लगाकर बोली, हाँ हाँ, अल्लाह का शुक्र है, सब कुछ है, हम भूखे नहीं रहेंगे। और फिर शकील की बीवी अपनी छोटी बेटी के साथ मिलकर दस्तरखान लगाने लगी। उबले हुए आलूओं का सालन और रोटियां दस्तरखान पर लाकर रख दी गई। साथ में मीठा शरबत भी था। ये मीठा शरबत वो शरबत होता है जिसमें चीनी और पानी के अलावा और कुछ भी नहीं होता, ना नींबू, ना रुआवज़ा, ना दूध और ना ही कोई मेवा, सिर्फ मीठा पानी था। इसके अलावा गिनती के 6-7 सूखी पकौड़ियाँ भी थी। सूखी इसीलिए क्योंकि उन पकौड़ियों में ना प्याज, ना आलू, ना पालक, कुछ भी ना था। जो पकौड़े रोज़ेदार के हलक में अटकने लगे। लेकिन क्या करे, मजबूरी है। आखिर गरीबों का भी तो दिल चाहता है कि कोई चटपटा खाया जाए। शकील की 2 बेटियां जो कुरान पाक की तिलावत कर रही थी, वो भी आकर बैठ गई और ये घराना रोज़ा खोलने का इंतज़ार करने लगा। शकील ने एक नज़र दस्तरखान की तरफ देखा और फिर अपनी तीनों बेटियों की तरफ देखा। उसके दिल में दर्द की लहर सी उठी कि इस उम्र में बच्चों के क्या क्या शौक़ होते हैं और मैं तो उनको ढंग से रोज़ा इफ्तार भी नहीं करा सका। इफ्तार का वक्त दुआओं के कबूल होने का वक्त होता है। वो सब दस्तरखान पर चारों तरफ से बैठकर दुआएं मांगने लगे। शकील की आंखों में आंसू आ गए। वो अल्लाह की बारगाह में फरियाद करने लगा, ऐ अल्लाह, मेरे बच्चियों के नसीब अच्छे करना, आगे इन्हें गुर्बत की चटकी में पीसने से बचा लेना। ऐ मेरे मौला, इन्हें नेक, शरीफ और खुशहाल रिश्ते अता फरमाना। बेटियां बहुत समझदार और सब्र करने वाली थी, मगर सबसे छोटा बेटा ये सब बर्दाश्त नहीं कर पाता। वो कहने लगा, अम्मी, अभी मैं असद के साथ उसके घर चला गया था। उसके घर में दस्तरखान रोज़ाना भरा हुआ होता है। ये सब कुछ हमारे घर में क्यों नहीं होता? अम्मी, मुझसे नहीं खाई जाती रोज रोज आलू, कभी टिंडे, कभी दाल। माँ ने बेटे से कहा, बेटा सब्र करो, अल्लाह सब ठीक कर देगा। बेटी ने कहा, अम्मी सब्र तो करता, लेकिन हफ्ते में एक दफ़ा तो अच्छा खिला दिया करो, कभी तो शरबत में रुआवज़ा डाल दिया करो, कभी तो गोश्त या मुर्गे का सालन बना दिया करो। बेटा अभी छोटा था, उसकी उम्र 11 या 12 साल की थी।
اس کا نام احمد تھا۔ ماں کا دل تڑپ اٹھا، اس نے بڑھ کر احمد کو سینے سے لگا دیا اور خود بھی شچک کر رونے لگی اور کہنے لگی، صبر کر میرے لال، صبر کر، اللہ نے صبر کرنے والوں کے لیے جنت بنائی ہے، وہاں سب کچھ ملے گا، بیٹا صبر کرو۔ بیٹا بھی ماں کے سینے سے لگ کر ہچکیاں لے کر رونے لگا۔ اس کی عمر 11 یا 12 سال ہی تھی، لیکن روزے سارے پورے ہو رہے تھے۔ آج نہ جانے وہ ایسا کیوں بکھرا کہ سنبھالنا ہی مشکل ہو گیا۔ بچہ بھی اندر ہی اندر گھٹ رہی تھی، حالات کو سمجھتی تھی، اسی لیے کبھی کہتی نہیں تھی کہ امی جان افطار ہی کی کیا بات ہے، سحری میں بھی تو سوکھی روٹیاں نہیں کھائی جاتی، سحری میں تو 2 چمچ دہی مل جایا کرے تو کیا بات ہو۔ پڑوسن بتا رہی تھی کہ سحری میں دہی کھانے سے پیاس نہیں لگتی۔ وہ اندر ہی اندر نہ جانے کیا کیا سوچ رہی تھی۔ چھوٹی بیٹی بھی آسمان کی طرف دیکھنے لگی۔ اسلام میں تو کہا گیا ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ اے اللہ، کیا یہ لوگ قرآن نہیں پڑھتے؟ کیا قرآن ان کی سمجھ میں نہیں آتا؟ پھر لوگ کیوں نہیں اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں؟ یہ لوگ کیوں نہیں سمجھتے کہ غریب کا بھی تو دل ہوتا ہے، خواہشیں ہوتی ہیں، کبھی کبھی تو ہمارا بھی اچھا کھانے کو جی چاہتا ہے۔ اے میرے اللہ، میں تجھ سے گلہ نہیں کر رہی ہوں، ہمیں تو جس حال میں بھی رکھے ہم تجھ سے راضی ہیں، میں تو بس اپنے دل کی باتیں تجھ سے کر رہی ہوں، امی سے کہوں گی تو وہ دکھی ہو جائیں گی، اسی لیے میں تجھ سے کر رہی ہوں۔ اے اللہ، کچھ اچھا کھانے کو بہت جی چاہ رہا ہے، بہت پیاس لگی ہے، دودھ والا شربت پینے کو جی چاہ رہا ہے۔ اے میرے اللہ، تو ہمیں اپنے فضل سے دنیا میں بھی کھلا اور آخرت میں بھی ہمیں نعمتوں بھری زندگی عطا فرما اور ہمیں اپنا فرما بردار بنا۔ اے میرے اللہ، اپنی خزانوں میں سے بہت ساری کھانے کی اچھی اچھی چیزیں عطا فرما دے۔ چھوٹی بیٹی اپنے انداز میں اللہ تعالیٰ سے باتیں کیے جا رہی تھی۔ اذان ہونے والی تھی کہ اتنے میں کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ شکیل بھائی نے دروازے پر جا کر دیکھا تو الطاف صاحب کھانے کی ایک بہت بڑی ٹرے لیے ہوئے کھڑے تھے، ساتھ میں ان کا بیٹا بھی شربت کا جگ لیے ہوئے کھڑا تھا۔ الطاف صاحب وہی تھے جن کے بارے میں ہم نے آپ کو شروع میں بتایا تھا۔ شکیل صاحب یہ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ الطاف صاحب نے آگے بڑھ کر سامان نیچے رکھ دیا اور شکیل بھائی کے ہاتھ پکڑ کر کھڑے ہو گئے اور کہا کہ مجھے معاف کرنا دوست، ساتھ رہتے ہوئے بھی میں تمہارے حکم سے غافل رہا، ابھی بیٹے کی ضد کرنے پر آئس کریم لینے جا رہا تھا تو گلی سے گزرتے ہوئے آپ کے بیٹے کی روتی ہوئی آواز نے میرے قدم کو جکڑ لیا، مجھے معاف کرنا میرے بھائی، میں بہت شرمندہ ہوں، میں پیٹ بھر کر کھاتا رہا اور پڑوس کی کبھی خبر بھی نہ لی، اللہ مجھے معاف کرے، میرے لیے دعا کرنا۔ الطاف بھائی نے ایک لفافہ بھی جیب سے نکال کر شکیل بھائی کے جیب میں زبردستی ڈال دی اور کہا، یہ میری طرف سے تمہارے بچوں کے لیے، انہیں افطاری سحری کی دعوت، اب باقی رمضان میری طرف سے۔ الطاف بھائی کے پلٹتے ہی اذان شروع ہو گئی اور احمد خوشی خوشی روح افزا والا دودھ کا شربت پینے لگا اور چھوٹی بیٹی تو اتنی خوش تھی کہ بس نہیں چل رہا تھا کہ اپنے اللہ پر قربان ہو جائے۔ وہ کتنا کریم ہے، کوئی اسے سچے دل سے پکارے تو صحیح۔ تو دوستو، رمضان میں اپنے آس پاس گاؤں، محلے، بستی میں بھی دیکھیں، پڑوسیوں میں دیکھیں، کہیں کوئی ضرورت مند تو نہیں ہے۔ بہت سے لوگ روکھی سوکھی کھا کر روزہ رکھتے ہیں اور افطار میں بھی انہیں زیادہ کچھ نہیں ملتا، تو آپ بنا دکھاوا کرے ان کی مدد کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ماہ رمضان کی رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اور ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔